काज़मी साहब, मैं ज़रा आपसे शुरू करना चाहूँगा। पंजाब हुकूमत ने बड़ी मेहनत की, आपकी पुलिस ने, प्रोसिक्यूशन ने, और आज ये 9 मई के मुकदमात में मज़ीद हमने देखा कि कुछ सज़ाएं हुई हैं। आपको लगता है कि ये तमाम कानूनी तकाज़े पूरे करके इन लोगों को सज़ाएं सुनाई गई हैं और आप लोग मुतमईन हैं इस सारे अमल से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रब्बि सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अतर आपने अपने इब्तदाइये में जितने अफराद का जिक्र किया कि अपोजिशन लीडर पंजाब, अपोजिशन लीडर वफाक के अंदर भी, सेनेट के अंदर भी, तो मुझे इस पे हैरत इसलिए नहीं होती कि हमने माजी में देखा कि मुल्क के वजीर आजम को अपने बेटे से ना ली गई तनख्वाह के जवाज देकर नाअहल कर दिया जाता है। तो जिस मुल्क में वजीर आजम को उतारा गया हो वहां पे इतना ज्यादा हैरत उन अफराद पे नहीं होनी चाहिए जो इस मुल्क में एक सानिया जिनकी वजह से मुर्तकिब हुआ। न सिर्फ एक सानिया मुर्तकिब हुआ बल्कि ज़ेली सानियात उसके बाद हमने देखा कि जिसने पाक फौज की इमलाक पे हमला किया, जिन्होंने सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचाया, शोधा के मुजस्मों की तस्दीक की, एयर बेसिस पे अटैक किए, फिर उन्हीं अफराद ने इस मुल्क में सिविल नाफरमानी की तहरीक चलाई। IMF को खतूत लेके यूनाइटेड नेशन के बाहर पाकिस्तान मुखालिफ मुजाहरे की, और हाल ही में एक और बड़ा ज़ेली सानिया उसी तहरीक इंसाफ के एक KP के चीफ एग्जीक्यूटिव की तरफ से उस वक्त सामने आया जब भारत जैसे हमारे दुश्मन ने उनके एक बयान को जवाज बनाकर फैक्टिव के अंदर एक तहरीरी मुतालबा किया कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में शामिल किया जाए, क्योंकि तालिबान के हवाले से एक बेवकूफाना किस्म का बयान उन्होंने वहां पर दिया। तो ये सारी चीजें तो हमने देखी। रही बात सबूत की, तो ये खुद बोलता हुआ सबूत है, इनकी स्टेटमेंट्स हैं, चाहे वो वीडियोस की सूरत में हो, चाहे वो ऑडियोस की सूरत में हो, कि जिन्ना हाउस पर जब हमला होता है तो कौन अफराद गाड़ियों की छतों पे और चलते हुए और धमकियां देते हुए और अलकबात, डेटी हैरी जैसे लकब देते हुए वहां पर गए। वो कौन अफराद थे जिन्होंने अपनी एक गिरफ्तारी से बचने के लिए अवाम को इंसानी ढाल के तौर पर इस्तेमाल किया, अपना एक वीडियो बयान जारी किया कि मैं गिरफ्तार होने जा रहा हूं, अवाम को उकसाया और बहकाया गया। फिर उन्हीं की जमात का एक फर्द जो है वो अपने टारगेट बताता है कि आप जानते हैं ना, याद दहानी कराई गई, आप आगाह है ना, आपने किस किस जगह पे जाके हमला करना है। तो ये बात तो हाँ, ताखीर जरूर हुई है सर, इतनी ज्यादा ताखीर हुई है, अगर ना होती तो इनको ये ज़ेली सानियात करने की जुर्रत ना होती। ठीक, जदून साहब कह रहे थे कि ये अवामी नुमाइंदे हैं, इनको वोट पड़ता है। अगर आप देखें जिन लोगों को 10-10 साल की सजाएं सुनाई गई हैं, यास्मीन राशिद साहिबा, उनको 1 लाख से ज्यादा वोट पड़ा। ये मियां नवाज शरीफ साहब वाला हल्का है जहां पे रात को फिर वो रिटर्निंग ऑफिसर वगैरह भी तब्दील किया गया। इसी तरह उमर अयूब साहब को 1,90,000 से ज्यादा वोट पड़े। मलिक अहमद बचर साहब को 1 लाख से ज्यादा वोट पड़ा। जरताज गुल साहिबा को तकरीबन 1 लाख वोट पड़ा। अहमद चट्ठा को 1,60,000 वोट पड़ा। साहबजादा हामिद रजा साहब को 1,30,000 के करीब वोट पड़ा। अब्दुल लतीफ चित्राली साहब को 60,000 के करीब वोट पड़ा। अब ये वो लोग हैं जिन्होंने इतने ज्यादा वोट लिए हैं। अगर इन्होंने कोई ऐसी हरकत की थी तो क्या इनके जो हल्के की आवाम है उन्होंने इस चीज को नोट नहीं किया? क्या उन्होंने नहीं देखा? तो ये एक बड़ा क्वेश्चन है कि जब आप अवामी नुमाइंदों को इस तरह सजाएं देंगे तो उसमें फिर ये बहस तो होगी कि क्या इसमें सियासत मुलविस है। काज़मी साहब ज़रा इस पर भी थोड़ा सा कमेंट कीजिएगा कि लाखों को पड़ गए फैसलाबाद से, लाहौर से, मुल्क भर से। अगर ये इतने ही बुरे होते, अगर इन्होंने ऐसी हरकतें की होती तो क्या आवाम को ना पता होता कि जनाब ये क्या कुछ करके आए? अतर 2 बातें हुई हैं। एक तो अफरीदी साहब ने बड़ी अच्छी बात की और तायीद की, और जज्बात में तकरीर करते हुए ये अक्सर एतराफ कर जाते हैं। इन्होंने कहा जी आप अगर एक लीडर को गिरबान से पकड़ के गिरफ्तार करेंगे तो लोगों का रद्द अमल तो आएगा। बिल्कुल वही रद्द अमल तो 9 मई को आया ना, जिसकी हम बात करते हैं। रही बात सबूत की, तो सबूत तो बिल्कुल चलते फिरते सबूत सामने है। फिर आगे जदून साहब ने फरमाया कि बिल्कुल इस पे खुशी का इजहार नहीं करना चाहिए जब अवामी नुमाइंदगान के हवाले से इस तरह के मामलात होते हैं। लेकिन कंपैरिजन कैसे करेंगे? मियां नवाज शरीफ गिरफ्तार होते हैं, एक बख्तरबंद गाड़ी के अंदर उनको लाया जाता है, क्या उनके कारकुनान मुश्तैल हुए? भुट्टो को जब फांसी दी जाती है, भुट्टो शहीद को, तो बिल्कुल लोगों ने खुद को तो आग लगा ली, लेकिन सरकारी इमलाक की तरफ उन्होंने आंख उठाकर नहीं देखा। फिर हमने देखा कि मियां नवाज शरीफ लाहौर पहुंचते हैं, लाखों का मजमा लाहौर होता है, कोई एक गमला तक नहीं टूटता वहां पे। तो इमरान खान में ऐसी क्या अनोखी बात थी? उन्होंने एक इंसानी ढाल के तौर पे अपने सपोर्टर्स को इस्तेमाल किया, इसमें तो कोई शक की बात नहीं है। अब जहां तक बात है मकबूलियत की, देखिए मकबूलियत आपको ये इजाजत नहीं देती कि आपको हल्के के अवाम ने, हाँ ये जो आप बार बार कह रहे हैं ना वोट पड़ गए उनको, इस 9 मई के मामले में अतर ताखीर नहीं होनी चाहिए थी।
سب سے بڑا مسئلہ تاخیر کا ہوا ہے. ہم نے برطانیہ امریکہ میں دیکھا، کیپٹل ہل ہو یا برطانیہ کے مختلف ایریاز کے اندر جب یہ موب اٹیکس ہوئے تو وہاں پہ ایک دم وہاں پہ سزائیں ہوتی ہیں. یہاں پہ بالکل یہ کہہ رہے ہیں سیاسی مقاصد کے لیے اس اتنے بڑے سانے کو اگر استعمال کیا گیا ہے کیونکہ ان کی طرف سے الزامات آ رہے ہیں تو بالکل غلط ہوا ہے. یہ ایک ہفتے میں ایک مہینے میں بالکل سزا بنتی تھی. جو افراد اس پہ شریک تھے ان کا راستہ روکا جانا چاہیے تھا. اگر نہیں روکتا راستہ تو ایک جماعت کی طرف سے اس طرح کا معاملہ ہوا ہے جس کا نام ہے تحریک انصاف. اگر آج ان کو چھٹی دے دی جاتی تو پاکستان میں یہ فیشن بن جاتا کہ ایک موب آتا اپنے مطالبات لے کے اسلام آباد پہ صوبوں پہ چڑھائی کرتا، سرکاری اور فوجی ابلاغ پہ حملہ کرتا اور اپنے مطالبات منظور کروا دیتا. تو ایسی تمام چیزوں کو جو مستقبل میں جن کا خدشہ انہی کی طرف سے ہے، انہی کی طرف سے اعلانات ہوتے ہیں، انہی کی طرف سے جیل توڑنے کی، گولی چلانے کی بات کی جاتی ہے تو اس کو روکنا بہت ضروری. ٹھیک ہے، بالکل اسی طرح اگر سپریم کورٹ پہ جب حملہ ہوا تھا اسی وقت کچھ ہو جاتا تو میرے خیال میں شاید اس وقت بھی چیزیں رک جاتی. یہ بحث بھی ہو سکتی ہے. کوثر کاظمی صاحب یہ تو بتائیے گا 5 اگست کو اب ان کی تو دیکھیں ٹیئر 1 کی، ٹیئر 2 کی، ٹیئر 3 کی ساری لیڈرشپ ادھر ادھر ہو گئی. اب تو ان کو آپ جلسے کی اجازت دے دیں. جواب آپ کو زرتاج گل صاحبہ نے دے دیا نا. انہوں نے کپتان کی بات کی، خان کی بات کی، نظریے کی بات کی، خان سے وفا کی بات کی، نہیں کی تو پاکستان کے حوالے سے کوئی بات نہیں. نہیں انہوں نے کہا ہے سبز ہلالی پرچم اٹھا، نہیں انہوں نے کہا جھنڈا اٹھاتے ہیں. عطر تشریح نہ کیجئے گا. بالکل جاتے ہوئے انہوں نے آپ کو خوش کرنے کے لیے ایک لفظ تو بول دیا، لیکن بھائی خان کا نظریہ اگر ساتھ ہے تو پاکستان کی بھی سوچ لیا کریں. خان کے لیے آپ نے فوج کے سالار سے لے کے اعلیٰ سرکاری افسران تک، جاری آپریشن تک، IMF تک، سمت نافرمانی تک ہر چیز کر لی. وفا آپ کی خان کے ساتھ کی. ہم نے دیکھا آپ کی وفاؤں پہ تو ہمیں اعتراض ہے ہی نہیں. یہ وہ خاتون تھی جو ابھی وہاں پہ درس دے کے گئی ہیں، ٹک ٹاکر کہہ کے گئی ہیں، حکومت کو سنا کے گئی ہیں. جب ہمیں سزا ملتی تھی نا تو یہ کہتی تھی جمعہ مبارک، ان کی گردن میں جو سریا تھا نا آج وہ نکال دیا گیا. اچھا شبلی فراز سب کہتے ہوتے تھے، شبلی فراز سب کہتے ہوتے تھے کہ نواز شریف کو ملک دشمنوں والی سزا دی جانی چاہیے. تو اب یہ کوئی مکافات عمل کی ایک چکی بھی ہوتی ہے جس نے پسنا ہوتا ہے، جو پسی ہے ان کا ہر کیا ان کے سامنے آ چکا ہے. اچھا باقی جہاں تک جلسے کی بات، جلسہ کی پلیز ٹائم کی کمی ہے ذرا. وہاں پہ لاہور میں ایک جگہ پہ ان کو پوری تیاری تھی لیکن نکلا کوئی نہیں تھا. وہ سلمان اکرم راجہ اکیلی گاڑی میں اٹھ کے سیلفی لے کے ایک ویڈیو بنا رہے تھے. کوئی ادھر تھا، حماد اظہر صاحب غائب تھے، اللہ ان کے والد کو غریب کے رحمت کرے، ابھی ان کا حال ہی میں انتقال ہوا ہے. دیکھا کہ ہماری جماعت کا رویہ وہاں پہ کیا تھا. تو یہ افراد ہیں، یہ بندے نکال نہیں سکیں گے کیونکہ ابھی حال ہی میں قوم پوری نے دیکھا کہ ہمارے بچوں کو تتی ہوا نہ لگے، وہ نہیں آ رہے، لیکن قوم کے بچے نکلیں نظریے کی خاطر، عمران کی خاطر، خان کی خاطر، نظام کی خاطر. مطلب ایسی باتیں تقریریں عوام نے دیکھ لی. ایاک نعبد و ایاک نستعین سن لیا، پھر ادرکنی امریکہ ان کی بچوں کی زبان سے وہاں پہ انہوں نے سن لیا امریکی میڈیا کے اوپر. تو یہ ساری چیزیں اب عوام کو سمجھنے کے لیے کافی ہیں. ٹھیک ہے، یہ کوئی نہیں نکلے گا. کاظمی صاحب دیکھیں نا، آپ ان کو ایکسپوز کریں، مینار پاکستان پہ ان کو جلسے کی اجازت دیں. عوام آئے گی نہیں، لوگ ان کا مذاق اڑائیں گے. ایکسپوز کریں ان کو. بھائی میرے وہ لسی کا جلا کیا کہتے ہیں، دودھ کا جلا چھاچ بھی بڑا پھونک پھونک کے وہ دودھ تو میرے خیال میں 8 فروری 2024 کو دودھ بہت ہی گرم تھا اور کافی زیادہ جلا کے گیا. وہ بھائی یہی کہہ رہا ہوں کہ ہم کیوں اپنی سرکاری املاک کو، عوام کی جان و مال، نجی سرکاری کا جو بھی ہو، سارے جان و مال کی حفاظت کرنا پنجاب حکومت کا کام ہے. جو ہمارے لیے جو بھی ہمارے جو میڈم CM کے انیشیٹو وہاں پہ ہیں پنجاب میں، ان کے لوگ مطالبہ کر رہے ہیں KP کے اندر ہمیں اس طرز کا وزیر اعلیٰ دے دو، یہ علی امین کو لے جاؤ. حالیہ سروے یہ بتاتے ہیں. تو ہم اپنے جو ہم نے ایک رائٹ ٹریک پہ ڈالا ہوا ہے ایک صوبے کو، اس کو سبوٹاج نہیں کرنے دیں گے. ٹھیک ہے. ہاں جس طرح کی پہلے ان کو جگہ ملی تھی اس طرح کی کوئی جگہ ہو سکتا ہے کہ انتظامیہ سوچ و بچار کے بعد ان کو دے دے اور یہ اپنا شوق پورا کرنے لاہور آ کے. ٹھیک ہے. باخبر رہنے کے لیے سنو نیوز کا YouTube چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کر دیں.